जिन्नी नहुसत ही ना इधर वेख आ जिहड़ी तैनूं बरकत नहीं ना मिलदी, जॉब नहीं ना मिलदी, खुशी नहीं ना मिलदी, इहदा सब नालों बड़ा सबाबी तेरी बदसलूकी। जिहड़ा बंदा बदसलूक होवे ना अपने बाप ना, मां ना, बीवी ना, जमातियां ना, रिश्तेदारां ना, ਉਹਨੂੰ ਖੈਰੋ ਬਰਕਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਏ ਦਿਨ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ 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 ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ, ਇਹਦੀ ਵੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੀ ਬਦਸਲੂਕੀ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇ, ਹੁਸਨੇ ਸਲੂਕ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਬਣ ਜਾ, ਫਿਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਬੜੇ ਰੁਤਬੇ ਅਤਾ ਕਰਦਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮੈਂ ਹੋਰ ਵਾਕਿਆ ਸੁਣਾਨਾ, ਵਾਕਿਆ ਨਹੀਂ ਨਬੀ ਅਸਲਾਮ ਦੀ ਖਾਬ ਹੈ, ਜਰਾ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ। ਨਬੀ ਅਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਆਰਾਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ, ਮੈਂ ਖਾਬ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦਿਖਾਈ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਇੱਕ ਬੰਦਾ, जे तुहानू अमल पसंद आए ना, शान पसंद आए, फिर दिलों सुभान अल्लाह कहनी है। पहले जुमला सुनियो, नबी पाक फरमाते ने मैं जन्नत वेखी, जन्नत अंदर एक मैं बंदा वेखिया, वो जन्नत दियां बुलंदियां चढ़दा जा रहा है, नाले रब दा कुरान पढ़दा जा रहा है। जिहड़ा बंदा होवे ना नमाजी, इधर वेखियो, कारी दाढ़ी वाला टोपी वाला, ते नाले वो फिर होवे हुस्ने सलूक दा बादशाह। हुस्ने सलूक दी बादशाहत अल्लाह दे कोलों मंगनी। अल्लाह जिवें अकीदा तौहीद दी बादशाहत गैरत दित्ती हो ना, अल्लाह मैनू हुस्ने सलूक दी भी बादशाहत दे दे, किते अकीदा तौहीद सुन्नत रखने वाले बंदे दे मत्थे दा वट खत्म हो जाए, दिल दी सख्ती खत्म हो जाए, और वो शहद दा ड्रम बन जाए, तो हुस्ने अखलाक दा पैकर बन जाए, फिर अल्लाह रुतबे किन्ने अता करदा है। अल्लाह माफ फरमाए 4 टके की आ गए ने, छोटे वड्डे दी तमीज़ ही खत्म हो गई है, शोहरत की मिल गई है, उस्ताद दा एहतराम ही खत्म हो गया है, भैणा भराइयां दे मान ही सारे तोड़ के रख दिते नहीं। अरे रब जिवें जिवें शाम दवे, रुतबा दवे, मुकाम दवे, ओना ओना ज्यादा तवाज़ो इख्तियार कर। इधर वेख, और रिश्तेदारां दे अगे विच जाया कर, माँ बाप अगे विच जाया कर, असातिज़ा अगे विच जाया कर, वेख तेरा रब तैनूं किन्ने रंग लांदा। खैर ओ जन्नत दियां बुलंदियां चढ़दे जा रहे ने, ते सारे बोलो रब दा कुरान। पुछया ये केड़ा खुश नसीब है? दसिया अल्लाह के नबी सलाम जी है तुहाडे सिहाबी हज़रत हारसा बिन नुमान ने, ते हारसा बिन नुमान का पता लगा नबी पाक ने मैं कज़ालिकुमुल बिर कज़ालिकुमुल बिर कज़ालिकुमुल बिर। आपने हाँ नेकी का फिर इंजी मुल पैंदा है, हुस्ने सलूक का फिर इंजी मुल पैंदा है, हुस्ने सलूक का इंजी मुल पैंदा है। ज़हबी ने किते लिखिया काना अबर्रा ले उम्मे ही, वजह की सी हज़रत हारसा माँ वडेरी सी, ते अपनी माँ नाल हुस्ने सलूक बड़ा करते सन, अपनी माँ नाल प्यार बड़ा करते सन, अपनी माँ का ख्याल बड़ा। मैं एक जगह पढ़िया लम यहुज्जा अबू हुरैरा ता हत्ता माता तुम हो, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला जदों हज का महीना आउंदा ना, इहराम बन के मक्के जाण नूं दिल करदा, हज नूं दिल करदा। ओ पिंड वालिओ जिन्नी देर तक माँ जिंदा रही है, अबू हुरैरा ने हज पता क्यों नहीं कीता? आंदे होंदे सन जी अबू हुरैरा तू हज ते टुर गया, तेरी माँ वडेरी है, तेरी माँ नूं नाश्ता कौन कराएगा? अपने बाप को बिल्लां दा हिसाब लेना है, तेरी माँ दुआई नूं तरसदी रहिंदी है, ना मेरे पुत्र 4 दिन की जिंदगी है, कुछ खट लै। फरमाया अपनी माँ ना बड़ा उसने अवैस करनी, नबी अलैहिस्सलाम दी ज़ियारत नहीं की। क्यों? घर के अंदर माँ है, तो वेख लो अल्लाह पाक ने किवें मुस्तजाबुद्दावात बनाया है। हज़रत अवैस करनी नूं अल्लाह पाक ने कितना शान अता कीता। लोगो वड्डियां दा हिया करो, हुस्ने सलूक करो, अल्लाह तुहानूं दीनों दुनिया दे सब खजाने अता करेगा। कोई बदसलूकी दीन ते हाथ भी टुर जाए, तुसी हुस्ने सलूक नहीं छड्डना। मैं ना किते मुस्लिम शरीफ च एक वाक़या पढ़िया, तुहानूं पढ़ के सुनाना। जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा मैं ना माशाअल्लाह पूरी दुनिया फिरदा रहना बेटा, मेरे अल वेखी आखिरी गल्लां शुरू हो गई ने। तालीम की कमी नहीं, डिग्री की कमी नहीं, हाजी साहब कद काठ की कमी नहीं, बोलना भी बड़ा आउंदा है, छाती भी बड़ी चौड़ी है, जोर भी बड़ा है, सब नालों ज्यादा कमी है तो हुस्ने सलूक की कमी है। कोई बदसलूकी दी इंतहा भी कर दे बेटा, तू रब दी जमीन ते हुज्जत है, तू अहले हदीस नूं मजाक समझना? अपने पिंड के अंदर अपना रवैया ऐसा रख, अपना किरदार ऐसा रख, गैर मुसलमान ते ऐसा खर्च कर, तेरा सलूक वेख के तेरा कलमा पढ़न, तेरे मसलक नूं कबूल करन।
ਕਿਹੜਾ ਵਾਕਿਆ ਛੱਡਾਂ ਕਿਹੜਾ ਨਾ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ, 2-3 ਸੁਣੋ ਫਿਰ ਗੱਲ ख़त्म ਕਰੀਏ। ਸਹੀ ਮੁਸਲਮ ਪਾਕ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਮੱਕੇ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਪੈ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਣਾ। ਤੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮਿਲਿਆ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਮਿਲਿਆ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਇੰਜ ਆਪਣੀ ਪੱਗ ਲਾਈ, ਇੱਧਰ ਵੇਖੋ, ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖਤੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਕੋਲ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਸਵਾਰੀ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਦੀ ਪੁਜਾਰੋ ਸਮਝ ਲਓ, ਉਹ ਸਵਾਰੀ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ। ਜਿਵੇਂ ਆ ਭਾਜੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਨਾ, ਬੰਦਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਦਰ ਜੀ ਪੇਂਡੂ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਸੀ, ਪੱਗ ਵੀ ਉਹਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖਤੀ ਜੇ, ਸਵਾਰੀ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਜੇ, ਥੋੜੀਆਂ ਜਿਹੀਆਂ ਖਜੂਰਾਂ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਤੇ ਉਹਨੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਨੂੰ ਵੇਲਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਭਾਗ ਲਾਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ, ਉਹ ਵੀਰਾ ਇਹ ਕੋਈ ਆਮ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਪ ਸੀ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਉਮਰ ਦਾ ਦੋਸਤ ਸੀ। ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਜੇ ਹੁਸਨੇ ਸਲੂਕ। ਤੂੰ ਮਾਂ ਦਾ ਖੂਨ ਹੀ ਸਕਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਭਰਾ ਦਾ ਹੀ ਸਕਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਜਮਾਤੀਆਂ ਨਾਲ ਹੀ ਤੇਰੀ 751 ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। 15-15 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੀ ਗੱਲ, ਅੱਜ ਵੀ ਦਿਲ ਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ। اے لوگوں صبح دا بھلیا شام نو گھر آ جا انہوں بھلیا نہیں کہیں دے. اور میں اقسم برب العالمین و شہد اللہ علی ذالکا تو انہوں اپنے مشاہدے دی روشنی اندر بات گئی نا. امریکہ نے میرا انہاں نقصان نہیں کیتا, دشمنہ میرا انہاں نقصان نہیں کیتا, جنہ میں آپس اندر ایک دوسرے دی پگڑی اچھال کے ایک دوجے دا نقصان کیتا ہے, جنہ مسلمان نے مسلمان دا نقصان کیتا ہے. آپ مسلمانہ دیاں عزتاں دے پائی وال بنو, انہاں دیاں خوشیاں دے پائی وال بنو. اور کسے دا مذاق نہیں اڑائی دا, اور کسے نو ذلیل نہیں کری دا, کسے نو پریشان نہیں کری دا. اللہ فرماندے نے بندیا حسن سلوک دی ٹریفک چلانا تیرا کام ہے, خیر و برکت دے سارے دروازے کھول دینا میں رب العالمین دا کام ہے. جیڑا بندہ بد سلوکیاں کردہ جے, آخری گلاں سن لو, نماز بھی ادھے لئی شفا نہیں جے بن دی. جیڑا بندہ بد سلوکیاں کردہ ہے, بد زبانیاں کردہ ہے, ٹھڈے جو کوڑ رکھ دے, اور ذکر فکر بھی انہوں کوئی نہیں فائدہ دین دے. اور لوگوں حسن سلوک والے بن جاؤ. اللہ دی عزت دی قسم تو انہوں جلسیاں دی لوڑ نہیں, تہاڈا کردار بولے گا. اے یورپ دا واقعہ میں تو انہوں سنانا. ایک بی بی جب کہ عمر کنی تیری بیٹا 10 سال, اے جویں پتر سامنے بیٹھا ہے, انج بازو تو اپنے بچے نو پکڑیا, اسلامک سینٹر لے گئی. یورپ دا واقعہ. اسلامک سینٹر جا کے کہنے لگی قاری صاحب میرے پتر نو کلمہ پڑھا کے تے مسلمان کر لو. وہ قاری صاحب کہنے لگے خیر ہے کوئی تحقیق کیتی ہو, تو مسلمان ہے؟ ماں کہندی میں تے مسلمان نہیں, انہوں مسلمان کر لو. کیوں؟ کہنے لگی میرے گھر دے سامنے مسلمانہ دا گھر ہے, تے میں انہاں دے بچیاں نو ویکھیا ہے, افسر بچے نے, تیرے پلے کرتوت بھی کوئی نہیں, افسر بچے نے, گھر آندے نے نا, ماں پیو دے قدماں چ بہندے نے, ہاتھ چومدے نے, ماں پیو دا متھا چومدے نے, تے وارے وارے جاندے نے. انہوں نے اپنے ماں باپ نو بادشاہاں دی طرح رکھے ہے, منسٹراں دی طرح رکھے ہے. تے مینوں ڈارے اگر میرا بچہ کلمہ پڑھ کے مسلمان نہ ہویا. یورپ نا اولڈ کیمپ بنے نے, یعنی جو بندہ بہتا بابا ہو جاندہ ہے نا, کیمپ بنے نے, اتھے بابے نو چھاڑ ڈاؤندے نے, مائی نو چھاڑ ڈاؤندے نے. مینوں ڈر لگدا ہے جے نے کلمہ نہ پڑھیا میں وڈیری ہوگی تے کنے مینوں اولڈ کیمپ اندر نہ چھاڑ آئے. اینوں کلمہ پڑھا کے تے مسلمان کر لو. اوے لوگو ویکھ لو حسن سلوک اندر کنی قوت جے, کنی روشنی جے, کنی پاور جے کہ غیر مسلم عورت اپنے بچے نو کلمہ پڑھا کے تے مسلمان کر رہی ہے. جدوں دا تو اے سبق بھلا دیتا ہے, کردار تے محنت نہیں کیتی, حسن سلوک تے محنت نہیں کیتی, ادوں دی ویلا زندگی طریق ہو گئی ہے. اور لوگوں میں دسنا ہے چاہنا حسن سلوک والے بنو, اللہ برکتاں میں. جے تواڈے جو بندہ کو کھڑا ہو کے کہے نا شیخ صاحب میں چاہنا میرے لیے نا غیبی مدد آئے, مسجد قاری صاحب نہ حسن سلوک, عالم نہ حسن سلوک, اور کوئی تینوں وٹا بھی مارے تے حسن سلوک, ماں باپ نہ حسن سلوک. اے سعودی عربیہ دا ایک واقعہ سنا دینا. ایک بندے نو اللہ پاک نے 5 بیٹیاں دتیاں, 4 دی شادی ہو گئی. اس بندے دی بیوی فوت ہو گئی. جڑی وڈی بیٹی سی نا, وہ کہندی جنی دیر تک ابو زندہ رہن گے اونی دیر تک میں نکاح نہیں کرنا, وڈیرا باپ ہے, ماں ہے کوئی نہیں, 4 دی شادی ہو گئی ہے, میں اپنے ابو دی خدمت کران گی. اتھے کہ میں دعا کرنا آمین کیوں, اللہ بھیناں نو ویر عطا فرما. سارے نہیں بولے بھیناں نو ویر عطا فرما. قاری صاحب ساڈا حسن سلوک ہے جنہاں دیاں تھیاں ہی تھیاں نے نا, میرا گندا معاشرہ انہاں نو منحوس سمجھدا ہے. بابا جی مینوں ایک بندہ کہن لگا کہ میرے ہمسائے کدی میرے گھر نہیں آئے, تے ایک دن پوچھ ہی لیا تسی ساڈے گھر کیوں نہیں جی آؤندے.
انہیں کہا سانوں دسن والے دسیا جنہاں دیاں دھیاں ہی دھیاں انہاں دے گھراں 'چ نہیں جائیدا اور دھیاں تے رب دی رحمت نے دھیاں تے جنت نے تو تے عرب دے کالے بدوؤں نالوں بھی زیادہ بدتر ہو گئے انہاں دے کلمہ نہیں سی پڑھیا تاں اس طرح دی حرکتاں کردے سن تو کلمہ پڑھ کے بھی حرکتاں کر لے سینے ٹھنڈ پاؤ اللہ جنہ بھیناں کو ویر نہیں اللہ ویرے عطا فرما دے وڈی بیٹی آندی میں خدمت کراں گی واقعہ مختصر سنیا جے باپ دی خدمت کردی رہی باپ جدوں مرزل پاؤ دی انتہا تے پہنچیا نا باپ نے ایک وصیت لکھی میرے دیکھیو وصیت اس باپ نے لکھیا کہ بنتی الکبیرہ اے جڑی میری وڈی بیٹی ہے نا اونی دیر تک میری وہ بیٹی ہو جنہ دی شادی ہوئی ہے مکان نہ ویچیا جے جنی دیر تک یہ رشتہ نہ مل جائے اپنے گھر نہ ٹر جائے اونی دیر تک گھر نہ ویچیا جے پاویں 6 مہینے لگ جان سال لگ جان اوے لوگو بھیناں نوں بوجھ نہ سمجھیا کرو عیداں دے موقع تے بھی بھیناں نہ پیار کریدا ہے اوے بھیناں دے حق نہیں ماری دے بھیناں کولوں دعا لئی دی ہے او بھیناں بڑا معصوم رشتہ جے چند دن پہلے مینوں ایک خاتون نے ٹیلی فون کیتا انہیں آکھیا کہ مہینے بعد بھی ٹر جانا بھرا دے گھر تے بھرا اندر ٹری رہنی ہے نا اے ہی زندگی دا سب تو بڑا نیرا خیر باپ فوت ہو گیا وصیت چھڈ گیا بچیاں نے وصیت پڑھی پر اللہ معاف کرے اج کل دے حالات تواڈے سامنے نے سوشل میڈیا نے ستیا ناس کر دیتا ہے انہوں نے جلدی کوئی وصیت عمل نہیں کیتا تے مکان ویچنا لا دیتا ہے ایک عربی نے مکان خرید لیا انہیں آکھیا سامان چکو وڈی بیٹی پتہ کی کہن لگی گھر 'چ سی وے ویرا مینوں تو اللہ والا لگنا ہے تے اصل 'چ مسئلہ ہے میری ماں فوت ہو گئی سی باپ میرا وڈیرا سی اللہ والا سی تے میں صرف اس گلوں شادی نہیں کیتی کہ میرے ابو دا خیال کون کرے گا تے میں اپنے ابو دی سیوا کر دے رہی ہوں صرف 6 مہینے دا ٹائم دے دے پھر میں تیرا مکان چھڑ دیاں گی 6 مہینے تو زیادہ 7 اشہر 6 مہینے منگنی ہے خیر انہیں آکھیا ٹھیک ہے 6 مہینے رہ لا نسلی بندہ سی نا کوئی وہ 6 مہینے گزرے 6 مہینے تو بعد ٹیلی فون آ گیا بیٹی پریشان ہو گئی کہ ہن یہی کہے گا سامان چک تے ٹر جا ٹیلی فون کر کے کہندا ہے بیٹا جدن دی تو مینوں گل دسی ہے نا تو اپنے باپ نال بڑا حسن سلوک کیتا ہے میں ادن دا ارادہ کر لیا ہے ہن 6 مہینے تو بعد میں تینوں ٹیلی فون اس واسطے کیتا ہے اج تو بعد مکان دا مالک میں نہیں مکان دی مالک تو ہے اور لوگوں پیو نہ کیتی نیکی ضائع نہیں جے جاندی ادھر ویکھیو اور ماں نہ کیتی نیکی ضائع نہیں جے جاندی ادھر ویکھیو استاد نہ دلوں نیکی کریا کر اور وڈے بھرا نہ دلوں نیکی کریا کر کدی نہیں اللہ ضائع کرے گا گناہ گاراں نہ بھی اچھا سلوک کریا کرو میں تے ایک حدیث دی کتاب جو پڑھیا نبی علیہ السلام میں صحابہ جو بیٹھے جویں تسی بیٹھے ہو آخری واقعہ پھر گل ختم کریے نبی علیہ السلام دے کول ایک بندہ آیا عطا شابن جوان سی تے پتہ کی کہن لگا اللہ دے نبی علیہ السلام جی مینوں اجازت دے دیو میں زنا کر لیا کراں ہن نبی علیہ السلام دا حسن سلوک ویکھیو صحابہ نوں بڑا وٹ چڑھیا اینوں شرم نہیں آئی بھری مجلس آ کے کہندا مینوں زنا دی اجازت دیو اب متھے دا وٹ تے سختی اے ساڈی دعوت اندر سب نالوں بڑی رکاوٹ جے آخر درجے تک حسن سلوک دے پیکر بنو اور کوئی تواڈے تو ٹرک بھی نگا دے سی نہ کریا کرو تسی رب دی زمین تے حجت ہو اور بیٹا تسی توحید دا چراغ چکے ہے نبی پاک دی سنت دا چراغ چکے ہے جے تیریاں بھی راتاں کالیاں نے تیرا بھی سوشل میڈیا دا گندا تے غلط استعمال ہے 10 سے نالوں بڑی نے شکری کیڑی ہے کوئی تیرنا 1000 بد سلوکی کرے نبی علیہ السلام نے فرمایا قریب آ وہ آندا میں زنا کرنا چاہنا سونے دا حسن سلوکی ہے قریب آ گیا تے نبی علیہ السلام نے فرمایا اے دس کوئی تیری والدہ نہ زنا کرے پسند کرنا ہے آندا توبہ توبہ فرمایا کوئی تیری بیٹی نہ کرے توبہ توبہ بہن نہ کرے توبہ توبہ ابی العمہ ابی الخالہ تیری پھپھو یا خالہ نہ کوئی زنا کرے اللہ دے رسول کہو جیاں گلاں پہ کر دے ہو آپ نے فرمایا پھر جوانا لوگ بھی نہیں پسند کر دے جد نہ بھی زنا کرے گا کسی دی ماں ہوئے گی بیٹی ہوئے گی بہن ہوئے گی پھپھو ہوئے گی خالہ ہوئے گی تے نبی علیہ السلام نے فرمایا اگے وہ ہو گیا ادھر ویکھیو فوازا یادہ علی صدرہ سینے تے نبی پاک نے ہاتھ رکھیا حسن سلوک ویکھ لو آندا میں زنا کرنا قریب کیتا سمجھایا پھر قریب کیتا سینے تے ہاتھ رکھیا تے آکھیا میرے اللہ
अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ज़ंबहु व तहिर क़ल्बहु व हस्सिन फ़रजहु। अल्लाह दी शर्मगाह पाक साफ कर दे, दिल पाक साफ कर दे। अज इहो जिहियां सोचां चुकी फिरदा, अल्लाह ये सोचां इनू माफ़ कर दे। नबी अलैहिस्सलाम दा हुस्ने सलूक वो टुर गया। वो बयान करते ने मैनू जो मैं ज़िना की इजाज़त मंगी सी उदों ते बुराई नू दिल करदा सी, नबी दे हुस्ने सलूक तो बाद फिर मैं जिन्नी देर रहा मैनू सब नालों ज़्यादा नफरत ज़िना तो रही है। गुनाहगार नू धत्कारना ठा करके असी फतवे वालियां मशीनां चुकियां ने, फतवा ला के परां सुट देना, ये किहड़ी दीनदारी है। याद रखिया जे शायद जिंदगी वफा करे ना करे। आखिरी गल्लां सुनियो। शैतान नू पता है मौली साहब ने दाढ़ी रखी है, टोपी पाई है, चोरी इन्ना करनी नहीं, जुआ इन्ना खेडना नहीं, इधर वेखियो झुग्गा इन्हें लुटना नहीं। उन्हें फिर मेरे को बद सलूकी करवानी है, बद जुबानी करवानी है। उन्होंने पता है कि बद सलूक बंदा है कि लत्त ते खलो के भी तहज्जुद पढ़ता रहे, अल्लाह सारियां चीज़ां चुक के मुंह ते मार दिंदा है। सूरत हूद पढ़ो ना, अल्लाह पाक ने नबी शुएब दा वाक़या सुनाया, नबी हूद दा वाक़या सुनाया, नबी लूत दा वाक़या सुनाया, हज़रत साले दा वाक़या सुनाया। अगे अल्लाह ने गल पता की कही है, वस्बिर फ़इन्नल्लाह ला युज़ीउ अजरल मुहसिनीन। अल्लाह फरमाते सोहणिया दिलासा रख, सबर कर। तुसी मेरी मखलूक नाल हुस्ने सलूक दे जज्बात बड़े रखदे हो, ते जेड़ा बंदा मेरी मखलूक नाल हुस्ने सलूक दी सोच रखदा है, अल्लाह ऐसे लोगों दा अजर ज़ाया ही नहीं करदा। किते फरमाया इन्ना रहमतल्लाहि करीबुम मिनल मुहसिनीन। तर्जमा पसंद आए तो सारे सुभान अल्लाह कहनी है, पहले तर्जमा सुनियो देसी रंग अंदर। इन्ना रहमतल्लाहि, दरबारां ते रहमत लभण वालिया, अब बाबियां दे कदमां च डिग के रहमत लभण वालिया, कुरान भी रहमत देंदा है। इन्ना रहमतल्लाहि करीबुम मिनल मुहसिनीन। अल्लाह फरमांदे ने जेड़ा मेरे बंदियां नाल हुस्ने सलूक करदा है, मैं डिश अंदर अपनी रहमत रख के ते उस बंदे दे सामने पेश फरमा देना। तुहाडे जो जेड़ा बंदा आंदा शेख साहब अल्लाह मेरे रिज़क च बरकत करे, अल्लाह मेरी जवानी च बरकत करे, अल्लाह मेरियां सलाहियतां च बरकत करे, फरमाया वसनज़ीदुल मुहसिनीन। जेड़ा एहसान करदा चला जांदा है, असी ओदियां सलाहियतां ते रिज़क अंदर इजाफे भी करदे चले जांदे हां। इन्नल्लाह लमाल मुहसिनीन, हुस्ने सलूक करने वालियां नाल रब है। व अहसिनु इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन। अल्लाह फरमांदे ने जेड़ा किसी दे भैड़े सलूक के बावजूद हुस्ने सलूक करदा है, अल्लाह कहंदे ने मैं मुहब्बत दे सारे खजाने अता फरमा देना वा। हुण आखिरी तुहानू मैं अद्धा तर्जमा सुनाना है तो फिर मैं दुआ करनी है। एक बारी जरा मुहब्बत नाल आमीन कहो। अल्लाह सानू हुस्ने सलूक करन दी तौफीक अता फरमा। उची बोलो इंशाअल्लाह। असीं मत्थे वट पाउणा, अद्धे ते आमीन कहो। मत्थे वट पाउणा, किसी दा गिरेबान फड़ना। कारी साहब जी मैनू कहना शेख साहब कोई मुख्तसर शार्टकट यकीनी रस्ता दसो। हाँ अकीदा धोई दो सुन्नत तो बाद जो शार्टकट रस्ता होवे ते ठा करके जन्नतुल फिरदौस च लै जाए। अबू दाऊद दी एक रवायत सुना देना। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते ने जेड़ा बंदा हक ते हो के भी नहीं लड़दा, जेड़ा बंदा भरा ना नहीं लड़दा, इधर वेखियो है हक ते वे, हक ते हो के भी नहीं लड़दा। तर्जमा पसंद आए तो सुभान अल्लाह दिलों हो के क्या जे फरमाया जेड़ा बंदा हक ते हो के भी नहीं लड़दा, मैं रब दा नबी गारंटियां देना जन्नत भी लैके दवांगा ते जन्नत दे अंदर अल्लाह कोलों जन्नत च कोठियां भी लैके दवांगा। रब ने जवानी पुत्र इधर वेख लड़न वास्ते दिती है। ये जानवरों का काम है, कुकड़ों का काम है, गुस्सा ना करी, कुत्तियों का काम है। फरमाया जेड़ा बंदा लड़दा है ना मेरे वेखियो नबी पाक ने फरमाया गंजा हो जाता है। सहाबा कहने लगे गंजे का माना की सिर ते वाल नहीं रहिंदे? फरमाया वाल रहिंदे ने, नामा अमाल वालों गंजा हो जाता है। लड़न वाले बंदे दे नामा अमाल अंदर कोई नेकी नहीं रहिंदी। सारे मेरे वेखो हाँ इंशाअल्लाह असीं लड़ना। अद्धे भी नहीं बोले खैर है, उची बोलो असीं लड़ना। फरमाया रोज़ा रखिया होवे को हथी भी पवे ना तो उन्होंने की कहना भाई मैं रोज़ा रखिया मैं लड़ सकता? फिर बोलो इंशाअल्लाह असीं लड़ना। हाथ खड़ के वादा करो केड़ा केड़ा नहीं लड़ेगा। मैं एक दुआ करना,
लगता अद्धे बगैर बाहां तो आए हो। हाथ चुको एक दुआ करा, या अल्लाह जिन्हें हाथ नहीं ना चुकिया उन्होंने कुछ ना दें। हाथ चुको एक दुआ करा, अल्लाह जिन्हें हाथ चुक के वादा कर लिया अरफात की हाजरी नसीब कर दे। फिर बोलो अल्लाह मिना दियां रातां नसीब कर दे। सही हाथ चुको एक, फिर मैं दुआ करा अल्लाह मदीने शहर दियां मस्जिद नबी दियां नमाज़ां नसीब कर दे। हाथ थले करो। तुसीं मेरे सीने ठंड पाई है, हुण मैं शेरां च तुहाडे लई दुआ करनी है ते तुसीं बड़ी धीमी आवाज़ नाल ना आमीन कहनी है। तुसीं इंशाअल्लाह वादे ते पक्के हो ना। हुण आमीन कविया जे पहले दुआ सुनियो। मदीने दी बस्ती दिखा मेरे मौला, मदीने दी बस्ती दिखा मेरे मौला, सानू अपने घर विच बुला मेरे मौला। करां की मेरी बेकरारी नहीं जांदी, करां की मेरी बेकरारी नहीं जांदी, गुजारी बड़ी हुण गुजारी नहीं जांदी, करां की मेरी बेकरारी नहीं जांदी, गुजारी बड़ी हुण गुजारी नहीं जांदी। साडी उजड़ी बस्ती बसा मेरे मौला, मदीने दी बस्ती दिखा मेरे मौला। मैं मक्के भी जावां, ए तुहाडे लो पिया कहना, तवज्जो रखियो आखिरी मिसरा ते इंशाअल्लाह दुआ। मैं मक्के भी जावां मदीने भी जावां, मक्के दियां वेखां मैं सारियां थावां। मैं मक्के भी जावां मदीने भी जावां, मदीने दियां वेखां मैं सारियां थावां। अगला जुमला पसंद आए तो बेशक सुभान अल्लाह वाला ज़ौक पूरा करे अजे जे ईमान वध जाए। मैं मक्के भी जावां मदीने भी जावां, मदीने दियां वेखां मैं सारियां थावां। मदीने दी मट्टी मैं सुरमा बनावां, एहो आरज़ूए दुआ मेरे मौ। एक बच्चा मैनूं आंदा शेख साहब मैं उमरे नूं बड़ा दिल करदा है, हज नूं बड़ा दिल करदा है, वजीफा दसो। मैं क्या पुत्र वजीफा है वे हुस्ने सलूक नहीं छड्डना। पुत्र वड्डियां दे कदमां च बहना, इधरों मारन ना थप्पड़, अगला रुखसार अगे कर देना। पुत्र वड्डियां अगे वड्डियां ना बनी, सारी जिंदगी लिए रब वड्डियां कर देगा ही। ते जे वड्डियां अगे वड्डा बनन दी कोशिश करेगा, मैनू अल्लाह दी इज्जत दी कसम ही अल्लाह जानवरां नालों भी नीवा कर देगा। एक एक ना सुलो कर, एक एक ना दिल साफ कर। सुबह का भुलिया शाम नूं घर आ जा, उन्होंने भुलिया नहीं जे कहिंदा, उन्होंने कुरान का कोई फायदा नहीं जे। और रमज़ान भी उसने सलूक है ना, नबी अलैहिस्सलाम सखावत भी कर दे। नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे अफ्तारियां कराया करो। जिहड़ा बंदा अफ्तारी कराउंदा है अल्लाह पाक उन्होंने बड़ा ही अजर अता फरमाउंदा है। और दीन ते है ही उसने सलूक है। आखिरी आयत दा तर्जमा सुनो ते दुआ करिए। फरमाया इन्नल मुत्तकीन फी जन्नातिन व उयून, जेड़े अल्लाह दे परहेजगार बंदे ने वो कल कियामत वाले दिन बागां अंदर होणगे, ते रब दा कुरान कहंदा है चश्मियां अंदर होणगे। अच्छा यार जिहड़ा अगला टुकड़ा है ना, हाजी साहब जिदन का टुकड़ा पढ़िया ना धोने ही धुप गए ने यार, रोग ही टुट गए ने जिदन के अगले टुकड़े ते रोक के गौर किया। तर्जमा मैं करना, तुम ही फैसला कर लै। इस जुमले तो बाद भी किसी मोमन के दिल अंदर कोई उदासी ही रहिंदी है। फरमाया आखिरीना आखिरीना मा आताहुम रब्बुहुम, आखिरीना मा आताहुम रब्बुहुम। फरमाया जड़े हुस्ने सलूक करने वाले ने, तवज्जो रखियो मुत्तकी बंदे, रब उन्होंने इनामात दे रहा होएगा ते वो अपने रब कोलों इनामात लै रहे होणगे। वो मैनू तो उस्तादे मोहतरम किताब देन ते मेरी खुशी खत्म नहीं हुंदी। मैनू तो हाजी साहब कोई तोहफा दे देन देसी घिओ दा लस्सी दा खुशी खत्म नहीं हुंदी। वो किहड़ियां घड़ियां होणगियां जदों अल्लाह इनामात दे रहा होएगा, साडे जे गुनाहगार अल्लाह कोलों इनामात लै रहे होणगे। आखिरीना मा आताहुम रब्बुहुम, अल्लाह इन्ने प्रोटोकॉल अज कद लई ने, गल मुक गई जे आओ फिर हुण दुआ करिए।
अल्लाह फरमांदे ने इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुहसिनीन। ए हुस्ने सलूक दी जिंदगी बसर करके आए ने। गुस्सा इन्हां च बड़ा सी, जोर इन्हां च बड़ा सी, उची बोलो माल भी इन्हां कोल बड़ा सी, सब कुछ कर सकते सन, पर ये मेरे माड़ियां दा लिहाज करके आए ने, अपने तो वड्डियां दा हिया करके आए ने। इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुहसिनीन। अज हुस्ने सलूक दा मुल पै गया है। अल्लाह फरमांदे ने ए मेरी मखलूक नूं नवाजदे रहे ने, ते अज मैं रब इन्हां नूं नवासांगा, अज मैं रब इन्हां नूं शाना अता करांगा। आओ मेरे नौजवानों गल सुनिया जे, पुत्र तेनू 20 साल बाद गल समझ आ जाए, या पुत्र तेनू बैठे बैठे नू गल समझ आ जाए, तेरा नसीबा ही। बीवी ना हुस्ने सलूक बेटा करना ही, ये रब दा मेहमान ही तेरे घर अंदर। बेटा नहीं जेस दे ताने दई दे, बेटा नहीं कद दे ताने दई दे, ये जानवर नहीं तेरे घर अंदर। किसी ने 20 साल 22 साल जवान बेटी पाल के कलमे दे नाम दे तेरे अगे टोरी है। जो भी रब ने तेरे नसीब अंदर लिख दिता है, शुक्र अदा कर, खामोशी इख्तियार कर, बरूपिया बन के जिंदगी बसर ना कर। भैणों का सोहना भरा बन, माँ बाप का सोहना पुत्र बन, खामन का सोहना शौहर बन, भरावां का सोहना भरा बन के जिंदगी बसर कर। हुस्ने सलूक का मन है सोहना चलना। उची बोलो हुस्ने सलूक का की मन है? तो इतों मैं गल शुरू की सी, हुस्ने सलूक अमरे रब्बी है। नमाज क्यों पढ़ते हो? अल्लाह का हुक्म है। उची बोलो ज़कात क्यों देंदे हो? फिर बोलो हज क्यों करते हो? और किसी की ज्यादती के बावजूद हुस्ने सलूक करना भी अल्लाह का हुक्म है। जिथे बाकी रब के हुक्म मन्ने ने ना, इस अल्लाह के हुक्म ते पूरी इंसानियत की बुनियाद है। ते नेकी करके ना मुसल्ला डा के कहना है रब इन्नी लिमान जलता इलैया मिन खैरिन। जो कुछ लिखिया है विच नसीब साडे, ओही तू लेना ओही मैं लेना, मेरियां तेरियां आकड़ां किस कारे। तू भी ढह पैना तो मैं भी ढह पैना, सदा आया तो बुकड़ा मार टुरना, ना कुछ तू लेना ना कुछ मैं लेना। जो गुजरेगी सो जान अपनी ते, ओही तू सहना ओही मैं सहना। मेरा तेरा मुसाफिरा की झगड़ा, जरा उच्ची बोली ना तू रहना। पुत्र इधर वेख, अब बच्चा अब बेटा जनाजा उठ जाना ही। अब्बू फौत हो गया नहीं ना, अम्मी टुर गई ना, दादा टुर गई ना, इधर वे। और जांदा जांदा पता की कह गया सी, तेरे कन्ना च मैल ना ना होवे, और जांदा जांदा एक गल कह गया, पुत्रा मैं जा रहा ते तेरे कोल टाइम बड़ा थोड़ा ही, इत्थे आउण तो पहले पहले पुत्र कुछ तैयारी करके आई। किहड़े भुलेखियां च पै गए? इत्थे दे बड़े बड़े फिरौन ते नमरूद आए ते रब ने खाक च मिला दिते। तेनू जवानी रब ने इसलिए दिती सी ना, सोहनी बरादरी च इसलिए पैदा किया सी ना, माड़ी बरादरी का जीना हराम करते, ताने मार मार के लोगों के चेहरिਆਂ की मुस्कुराहट छीन। खबरदार बेटे तू किसी ने ऐसा मजाक किया जिहदे नाल ओहदा चेहरा ही बुझ जाए, ओहदे चेहरे की मुस्कुराहट खत्म हो जाए। मैं तो हाजी साहब बाज़ मुहद्दिसीन के बारे पढ़िया, उन्होंने लिखा किसी वेले मजाक एडा भैड़ा गुनाह हो जाता है कि शिरक तो बाद सब नालों वड्डा गुनाह ही मजाक हुंदा है। इको यारी कल्ले रब वाली, बाकी यारियां सब खवारियां ने। ते जिन्हां रब दियां यारियां छड़ दित्तियां, उच्ची बोलो ना जित्तियां बाजियां भी। करो मेहरबानी तो महले ज़मीं पर इलाह मेहरबान होगा। उर्दू का तुहानू एक शेर सुनाना जे तुहाडे ज़ौक ते पूरा उतरे। किरदार अपना बना के रख मिसले शजर, और जो तुझको संग मारे उसको समर दे। पता की मतलब है? जे चाहना ना भाग लग जाए तो उन्हें आख्या फलदार दरख्त बन। लोग फलदार दरख्त नूं वट्टे मारते हैं तो दरख्त अगों की देंदा है? कोई गाल कढ़े तू दुआ दे, कोई बदजुबानी करे खामोश हो जा। आंदा किरदार अपना बना के रख मिसले शजर, जो तुझको संग मारे उसको समर दे। ऐसे चलन चलो कि लोग करें आरजू, ऐसे रहा करो ज़माना मिसाल दे। तेरी जान ना निकले जिदन मरना ही ना, तेरी जान ना निकले। बरादरी वाली कहन अज तो साड़ी बरादरी की जान निकल गई है, अज तो साढ़े पिंड की जान निकल गई है।
ਉਹ ਯਾਰ ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਨਮਾਜ਼ੀ ਸੀ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਬੋਲਦਾ ਸੀ। ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਉੱਚੀ ਬੋਲਿਆ। ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਬੈਠਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ।